पिछले 2021 का सेमीफाइनल हमें किसने मारा था? वर्ल्ड कप कौन जीता था? सर ये वाली नहीं, पिछले इवेंट्स की भी तारीख है। 30 साल में हम घूम रहे हैं यार ये मुझे और डराई जा रहा पूरा वही चरखा घूम रहा है। प्लेयर है, बहुत टैलेंट है, उनको हाफ टैलेंट पे ऑपरेट नहीं करना है। मेरी उनसे यही आगे चल के गुजारिश यही होगी कि सबने देख लिया आप में कितना टैलेंट है, मगर इससे बहुत ज़्यादा आप अचीव कर सकते हैं। मगर एक ब्रेथ ऑफ फ्रेश एयर है, एटीट्यूड है बच्चे में, और परवाह किए बगैर अपनी नेचुरल गेम खेलते हैं। और उनके आने से इस टीम में जो एक हल्की फुल्की एग्रेशन की कहीं कमी भी थी, वो भी अब वो पूरा खाना उन्होंने कर दिया। भाई खिलाड़ी से अभी मुलाकात हुई आपके, क्या आपने उनको एडवाइस किया क्रिकेट भी चेयरमैन भी, और आपको खिलाड़ियों की बॉडी लैंग्वेज कैसी नजर आई? ठीक है। देखिए, मैंने उनको रेफरेंस दिया था 92 वर्ल्ड कप फाइनल का, और मैंने कहा था देखो वो शॉर्टेस्ट स्पीच थी 92 वर्ल्ड कप फाइनल की, क्योंकि जो आपने करना है वो आपने कर लिया है। आपकी टेक्निक जो है वो 24 घंटों में ख़राब नहीं हो सकती, अच्छी नहीं हो सकती है, ये मेंटल गेम है अब। और जो स्पीच थी वो ये थी कि 90,000 लोग थे बाहर, ये मौका हमारे करियर्स में कभी आना नहीं है पहले, सो आप बाहर जाएं, एंजॉय करें और मैच जीतें। सो ये एग्जैक्टली मैंने रिपीट किया जो कि 92 वर्ल्ड कप में हमारे कप्तान ने रिपीट की थी, वो जो टीम का लीडरशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से। और बाकी रिलैक्स्ड हैं। आई थिंक टाइम ऑफ लेना बड़ा इम्पॉर्टेंट है प्लेयर्स के लिए, और इनको टाइम ऑफ ये लेते रहें, इसलिए कि इतना ज़्यादा कई दफ़ा आप मेंटली और टेक्निकली फिज़िकली एंगेज्ड हो जाते हैं इस गेम में कि आपको समझ नहीं आती है कि टाइम ऑफ लेना कितना इंपॉर्टेंट हो जाता है, ये प्रेशर ऑफ। तो बैलेंस्ड है, हंसी खुशी मजाक कर रहे थे माशाल्लाह से, और उम्मीद यही है कि कड़ाकेदार मुकाबला होगा, क्योंकि फाइनल में जब आप पहुंच जाते हैं तो फिर मुकाबला 50-50 हो जाता है, चाहे कोई फेवरेट हो या ना हो, मुकाबला 50-50 है। लास्ट इजाज ने इजाज बन रमीज भाई, हारिस का पूछना था, अब 92 जैसे रिपीट हो रहा है, हर कोई बात कर रहे हैं कि तारीख जो है वो दोहराई जा रही है, जैसे इंजमाम भाई की तब एंट्री हुई थी, आपको भी लगता है सेम अब वही सब कुछ रिपीट हो रहा है, और हारिस की जिस तरह एंट्री हुई है? देखें, चीज़ें तो वैसी चल रही हैं, एंड अगर वैसा हो जाता है तो मुझे तो यकीन नहीं आएगा, मतलब मेरे लिए तो यानी कि ड्रीम कम ट्रू होगी, क्योंकि इतनी सिमिलैरिटीज़ हो रही हैं, और किसी वजह से देखें यहाँ तक ये टीम पहुँची है। मैंने ये भी कहा इस टीम को कि कोई मकसद है ना, यहाँ तक आप पहुँचे हैं। और अप स्विंग में हमें पता है कि पाकिस्तान टीम सबसे ख़तरनाक होती है, जब फॉर्म लगी हो, जब पीक कर रहे हो। और ये मैंने कहा हुआ था जब 92 में भी अगर बात करते थे ना कि जी आप कैसे जीत गए, हमें इतना सेल्फ बिलीफ और कॉन्फिडेंस था कि इस वक्त चाहे वो 15 के साथ खेल ले, हम नहीं हार सकते हैं। वो एक एयर ऑफ इनविंसिबिलिटी आ जाती है, एक सेल्फ बिलीफ, कॉन्फिडेंस आपका कहीं से कहीं चला जाता है, क्योंकि आपको ऊपर वाले ने उठा के यहाँ पे ले दिया है, फिर आप पीछे नहीं देखते हैं। वो जो एक आपको चाहिए होती है ना पुश, वो आपको मिल जाती है। और ये टीम अपने बेस्ट खेलती है जब ऐसी सिचुएशन हो। सो मैं उम्मीद यही कर रहा हूँ कि पूरी तरह से ये लड़ेंगे, अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस देंगे, और फिर चाहे जीते चाहे हारे। देखे यहाँ तक पहुँचना और इस नेशन को खुशियाँ देना, आई थिंक इससे बड़ी तो कोई इन्होंने इससे अचीव कर नहीं सकते इस वक्त। आप तो यहाँ पे पाकिस्तान में हाल देखें, गली गली में जो बच्चे हैं वो उनको शौक हो गया क्रिकेट खेलने का, और फिर ये कि सब दुआएं कर रहे हैं। सो दुआएं रायगा नहीं जाएंगी इंशाल्लाह। वही कॉन्फिडेंस देखा आपने बाबर 11 में भी? बिल्कुल, ज़्यादा देख रहा हूँ मैं। ये जो नई पौध है ना, ये हम तो थोड़े से सहम जाते थे, ये सहमे हुए नहीं हैं, ये रिलैक्सड हैं, ये अंदर टेनिस बॉल क्रिकेट खेल रहे हैं, एक दूसरे को बाउंसर कर रहे थे, कोई बैठ के कोई गप्पे मार रहे हैं, बिल्कुल रिलैक्सड हैं। ऐसे ही होना चाहिए। रमीज़ भाई, आपने कहा कि मैंने सब कुछ इन पे छोड़ा हुआ है, बीच में कोई पंगा मैं नहीं ले रहा, लेकिन चेयरमैन बनने से पहले तो आप काफ़ी क्रिटिकल एनालिसिस भी किया करते थे, तो क्या समझते हैं ये 360 डिग्री चेंज? नहीं, कोई चेंज नहीं है। आप मैं देखें, एनालिसिस तो करने ज़रूरी है कंस्ट्रक्टिव। आपको क्या लगता है कि मैं इनसे बात नहीं करता जब ये ठीक नहीं खेलते हैं? नहीं भी आपने खुद ही कहा था ना, पंगा ऐसे आके प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो नहीं कहता हूँ ना, क्योंकि वो नहीं मैं कर सकता। वो मेरी अंदर खाते जो बात होती है वो होती है, और वो हार्ड टॉक होती है, वो ऐसे नहीं होती है। क्योंकि जब आप क्रिकेट खेले होते हैं तो आपको आइडिया हो जाता है कि क्रिकेट की वजह से आप हारे हैं। कई दफ़ा आपके बस में चीज़ नहीं होती है। सो पॉइंट कहने का ये है कि मेरा जो निचोड़ है ना एडमिनिस्ट्रेशन का, वो ये है कि अगर आपने लोगों को लगा दिया है इस टीम के साथ, उनको आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, तो फिर उनको काम करने दें। तो फिर अकाउंटेबिलिटी नहीं हो सकती अगर आप भी घुसेंगे बीच में, तो वो कहेंगे ये ना मेरी टीम है,
نہ یہ میرے پلیئرز ہیں, مجھے یہ نہیں کرنے دیا, انہوں نے یہ نہیں کرنے دیا, یہ نہیں کرنے دیا, اس کا فائدہ کچھ نہیں ہوتا. تو آپ کی جو ٹیم اسپرٹ ہے نا وہ تباہ ہو جاتی ہے. اور میں ان میں سے ہوں, ان پلیئرز میں سے ہوں جو کہ کپتان کو اسٹرانگ دیکھنا چاہتا ہے. یہ ایک پرنسپل ہے کرکٹ کا. میں ہمیشہ سے یہ کہتا رہا ہوں کہ جب تک کپتان اسٹرانگ نہیں ہوگا پلیئرز رسپیکٹ نہیں اس کی کریں گے, پلیئرز رسپانس نہیں دیں گے ویسا. اور یہ سمپل سی چیز ہے, یہ فٹ بال نہیں ہے کہ سائڈ لائن سے کوئی اسپورٹ مینیج ہو جائے. یہ ہینڈز آن کپتان کا کام ہے. اور ماشاءاللہ سے بابر اعظم بیونڈ ریکگنیشن ان کی ایک جو اٹھان ہے ایز اے کیپٹن وہ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. اور میں ابھی بھی یہ کہہ کے آیا ہوں کہ ان کے پاس موقع ہے گریٹنس کا, لیگیسی چھوڑنے کا بھی. یہ اگر آپ لفٹ کرتے ہیں ورلڈ کپ, اس سے زیادہ بڑی کوئی ان کے کیریئر میں بات نہیں ہو سکتی ہے. اور میں نے یہی کہا کہ ہر 5 منٹ ایک طرح سے آپ ضائع کریں گے اگر آپ گریٹنس نہیں اچیو کریں گے. اتنا پوٹینشیل ہے ان میں. سو میں تو یہی نچوڑ یہی ہے کہ آپ کنسٹرکٹیو بات کریں جب آپ کو کرنی ہے, اور زیادہ مداخلت کی ضرورت نہیں ہے جی. اس میں زیادہ آپ کی انگیجمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. ایک حد تک آپ جا سکتے ہیں. باقی لیٹ دیم ریلیکس. آپ کے پاس ورلڈ کلاس پلیئرز. آئی تھنک ہمیں سب ایز اے یونٹ, کیونکہ میڈیا ہمارا بڑا ایک اسٹرانگ یونٹ ہے ہم سب کی. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہم سب کی نوکریاں جو لگی ہوئی ہیں اس گریٹ اسپورٹ کی وجہ سے لگی ہوئی ہیں. اس کی ہمیں رسپیکٹ کرنی ہے, یہ بڑا ضروری ہے. آپ کہیں نہیں اور دیکھیں گے, ہم اپنے آپ کو ڈاؤٹ کرتے رہتے ہیں. آپ دیکھیں ورلڈ کرکٹ کتنی پیچھے رہ گئی اور پاکستان کتنا آگے نکلا ہے. اسی کے اوپر آپ دیکھ لیں, آپ کو یہ اس ورلڈ کپ میں نظر آ گیا کہ $1 بلین کی انڈسٹری والی ٹیمز پیچھے رہ گئی ہیں اور ہم جو ہیں وہ اوپر نکل گئے ہیں. تو کوئی چیز تو ٹھیک کر رہے ہیں نا ہم. سو اس کو آپ انجوائے بھی کریں, اس کی رسپیکٹ بھی کریں, اور اس ٹیم پہ ہاتھ ہولا رکھیں. کیونکہ یہ دیکھیں ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ ہمارے ہیروز ہیں. یہ 3 ابھی اس میں سے پلیئرز پچھلی دفعہ ابھی 10 مہینے پہلے ICC کے بیسٹ پلیئرز ڈکلیئر ہوئے ہیں. تو کہیں تو یہ چیز ٹھیک کر رہے ہیں نا. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کھل کے ان کی کریں, بٹ میرا انٹرسٹ جو ہے وہ بیکاز دا چیئرمین آف دا بورڈ, تو میں زیادہ ایک طرح سے سافٹ کارنر رکھتا ہوں. بٹ پوائنٹ یہی کہنے کا ہے کہ انہوں نے کوئی ایسا موقع ہمیں کسی کو نہیں دیا کلیکٹیولی کہ ہم ان کے پیچھے پڑ جائیں. سو بیسٹ وشز ہے ان کے ساتھ, اور آپ کے ساتھ بھی دیکھیں. میں ایم شیور آپ کی بھی اتنی عزت ہوئی ہے جتنی کہ میری یہاں پہ آ کے عزت ہو رہی ہے اس ٹیم کی وجہ سے. سر اسی سے ریلیٹڈ ایک کویشچن ہے. آپ بینگ چیئرمین, پاکستان ٹیم پچھلا ورلڈ کپ سیمی فائنل کھیلی, ایشیا کپ کا فائنل کھیلی, اب فائنل کہہ رہے ہیں. جو بھی رزلٹ آئے امید تو ہے انشاءاللہ جیتیں گے. آپ نے کئی کرکٹرز کو دیکھا ہوگا ٹی وی شوز کے اندر, ان کو شاید یہ برا لگ رہا ہے کہ پاکستان ٹیم اتنا اچھا پرفارم کیوں کر رہی ہے, کیونکہ بڑی خوشی ہو رہی تھی کہ کافی چیزیں چینج ہوں گی, ٹیم مینجمنٹ ایون آپ چینج ہوں گے. آپ نے بھی یہ فیل کیا؟ دیکھیں میں تو دیکھتا نہیں ہوں شوز, اس لیے کہ مجھے رپورٹس مل جاتی ہیں. پوائنٹ کہنے کا یہ ہے, اوپینین ضرور رکھیں, اس میں کوئی بری بات نہیں ہے, ایز لانگ ایز کہ وہ بلو دا بیلٹ نہ ہو. مجھے اس میں کوئی فکر نہیں ہے, کیونکہ ہر کرکٹ کھیلے ہوئے ہیں یہ لوگ. جو بھی کرکٹر کھیلا ہوا ہے اس کا ایک اوپینین ہے, مگر ایجنڈا بیسڈ اگر آپ کا اوپینین ہے وہ اس ٹیم کو اور اس سسٹم کو ہارم کرتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں آپ بالکل اپنی انالیسس دیں, مگر وہ کنسٹرکٹیو زیادہ ہونی چاہیے. پاکستان اور انڈیا کا میچ ایکسپیکٹ کیا جاتا فائنل میں, فینس یہ چاہتے تھے کہ یہ فائنل ہو پاکستان انڈیا کا. لیکن ایک اور خبر چل رہی ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے ٹیسٹ سیریز کی بات چل رہی ہے یہاں پہ آسٹریلیا میں. ایسی کوئی ایسی کوئی بات نہیں, مجھے میرے تک تو نہیں آئی. تھینک یو سو مچ. کارنر ٹائگرز کی شرٹ تیار رکھیں انشاءاللہ. دیکھیں میں تو بہت ہی سیٹسفائیڈ ہوں کہ, اور مجھے ایک کوائٹ کانفیڈنس بھی ہے کہ انشاءاللہ ہم جیتیں گے. انشاءاللہ دعائیں ہیں, اور یہ ٹیم جو ہے یہاں تک پہنچ گئی ہے. جیسے میں نے کہا نا کہ تھوڑی سی روڈ انہوں نے موٹر وے کے بجائے کوئی کھڈے والی روڈ دے دی, یہ پہنچ گئے ہیں. سر کل آپ نے اس کے سویپ شاٹ میں نے سینڈ کیا آپ نے ان کو, تو آپ کس طرح سے وہ کرکٹ میں کیسے شوق ہوا آپ کو؟ میں نے آسٹریلین لوئر ٹیم کو ریپرزینٹ کیا ہوا ہے. اچھا, تو میں نے خود بھی آسٹریلیا کے لیے ہم ورلڈ کپ جیت کے آئے تھے لوئرس ٹیم کے ساتھ. تو اس کو پاکستان بھیجوائیں جی, وہ آسٹریلین ہو گیا وہ. سر وہ جونیئر لیگ کے لیے اگلے سال ان کو جونیئر لیگ کے لیے فورن 13 سال کا بہت چھوٹا ہے یار. سر آپ کو اس کے ٹیلنٹ کا نہیں پتا. نہیں وہ تو مجھے سر آپ کو نہیں پتا سر. اگر مجھے نہیں پتا سر تو میں چھوٹا سا ٹچ دکھاتا ہوں. نہیں میں نے دیکھا جو وہ میں نے بھیجا ہے, جو کل ایلیکس ہیل نے جو شاٹس ماری ہیں نا چھکے 3, وہی 3 چھکے اس نے پہلے اس کو 2 مہینے پہلے سکھا چکا ہوں میں.
बात। और तो जबरदस्त है आपको माशाल्लाह। फिर मतलब सिकलैन की जगह फिट करना चाहिए। वो मैं उसको सिखा चुका हूँ। आप देखें, आपने सेंड की है मैंने वीडियो? भेजी है बहुत। सर वो आप इन्होंने मेरा व्हाट्सएप भरा हुआ है आपके बच्चे की सारी वीडियोस। थैंक यू सर, थैंक यू। तो क्या है वो इब्राहिम, वैसे माशाल्लाह से टैलेंट तो बहुत है। मेरी फोटो में ये मेरी